अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं नौशीन तारिक। जनाब, कल की जो खबर थी जनरल फैज़ हमीद की कैद बामुशक्कत के हवाले से, उसके बाद पोस्ट फैज़ हमीद बहुत सारे नैरेटिव्स जो हैं वो जन्म ले रहे हैं, जिनमें इम्पॉर्टेंट जो है वो प्रेस रिलीज का आखिरी पैरा कोई कह रहा है, कोई कह रहा है कि जी अभी तो 9 मई के मामलात जो हैं वो खान साहब तक जाएंगे, फैज़ हमीद को गवाह के तौर पर पेश किया जाएगा। बहरहाल जी PTI का जो रिस्पॉन्स आया उस पर उन्होंने तो इस कोर्ट मार्शल का खैर मकदम कर दिया है। इसके बाद जो इंसाइट्स डेवलप हो रही हैं उन पर बात करेंगे और इसके लिए मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया कर अयूब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? मैं ठीक, आप कैसे हैं? रावी चैन ही चैन लिख रहा है। चैन ही चैन लिख रहे हैं लेकिन इंतशारी बेचैन हो रही हैं। अच्छा, हाँ, कल तो उन्होंने खैर मकदम कर दिया शफी जान ने जो है। अच्छा आप इंतशारी शफी जान को कहती हैं? अच्छा ठीक है, आई टेक योर वर्ड्स। बिल्कुल नहीं नहीं, आप इंतशारी जो है वो इंतशारी कह रहा था, आपने कहा शफी जान ने। ठीक है, आई टेक योर वर्ड्स। आप कह रहे थे बिल्कुल कि इंतशारी हैं। वो कल खामोशी थी। आपकी मैं बात से सहमत हूँ, आपकी बात को मैं बिल्कुल सपोर्ट कर रहा हूँ। मैं बिल्कुल आगे पीछे नहीं हो रहा जी। मैं आप देख रहे कदम क्या हो रहा बढ़ाओ नौशीन, मैं आपके साथ हूँ और इस मामले पर तो मैं आपके साथ हम आवाज हूँ। अच्छा हाँ, आपके साथ मैं हम आवाज हूँ। अच्छा चलिए, ये तो बताए ना कि अब जनरल फैज़ हमीद के बाद ये बात कही जा रही है, फैसल वाउडा साहब भी ये इंकशाफात करे जा रहे हैं, पेशन गोई हैं कि इमरान खान के खिलाफ वो गवाही देंगे, उनको गवाह के तौर पर पेश किया जाएगा, जबकि अभी 9 मई के मामलात पर कोई काम नहीं हुआ है। इमरान खान के खिलाफ वो कोई शवाहिद देंगे। दूसरी जानिब जो PTI वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि जी वो उनके पास भी ऑडियो वीडियो है, ये कहा है फैसल वाउडा साहब ने। हाँ जी, सामने आएंगे और ये मामला वहां तक जाएगा। एविडेंस आ चुका है, एविडेंस नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। जो ये समझ रहा है कि एविडेंस अभी आना बाकी है, वो अहमकों की जन्नत के अंदर है। अच्छा, ये इमरान अहमद नियाजी का और फैज हमीद का जो गठजोड़ था, जो इनकी कोऑर्डिनेशन थी, जो 9 मई की एक मुनज़्ज़म साजिश थी, ये तमाम की तमाम इसका एविडेंस जो नाकाबिले तरदीद है, वो एविडेंस इस वक्त रियासती इदारे के पास मौजूद है। अच्छा, और जो इस हवाले से यानी मुझे 1% भी शुबा नहीं है कि इमरान अहमद नियाजी 9 मई के अंदर मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल होंगे। अच्छा, उनका मुकदमा मिलिट्री कोर्ट के अंदर चलेगा, क्योंकि ये म्यूटनी थी, ये एक यानी बगावत कराने की कोशिश थी। बहुत सा ऐसा एविडेंस जो कि टेलीफोनिक कन्वर्सेशंस या कम्युनिकेशन, इसके अंदर मैसेजेस वगैरह भी हैं, हैंड रिटन कुछ चीज़ें, बहुत सी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जी। बहुत सी ऐसी 1 2 4 चीज़ें नहीं है, एक मल्टीपल एक अंबार है। अच्छा, उन चीज़ों का जो कि मौजूद है, जिसको किस तरीके से उसकी तब्दील हो सकती है, आई फेल टू अंडरस्टैंड। कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि इमरान अहमद नियाजी जो कि अडयाला के चांसलर हैं वो बच सकें इस केस से। फैज़ हमीद केस के जो डिटेल्स हैं क्या वो पब्लिक होंगी? इस पर भी बहुत बात की जा रही है कि अभी तक पब्लिक तो अभी देखो, उनका पहली अपील जानी है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि CDF हब है, उनको उन्होंने रहम की अपील करनी है या अपील करनी है। उस अपील के बाद ये मैटर जाता है हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट में अगर उनकी वहां पर भी जो अपील अलाउ ना हो तो फिर मैटर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। अच्छा, तो ये मामला तो इस तरीके से चलेगा। दूसरी है। चीज ये है कि जो हाई कोर्ट में आएगा तो जरी बात है हर चीज सरफेस के ऊपर आ जाएगी अपील के अंदर। उसमें जो ऑर्डर होता है उसी को चैलेंज किया जाता है। तो ये चीजें तो सरफेस के ऊपर आनी है, आज नहीं कल नहीं परसों, पहली बात। दूसरी बात लोग कर रहे हैं कि क्या फैज हमीद को शिफ्ट किया जाएगा अभी अडयाला जेल, तो जवाब है नहीं। फैज हमीद क्योंकि उनका जो दूसरा केस है 9 मई वाला, वो अभी उसका ट्रायल होना है, अभी उसकी समाअत होनी है, तो वो मामला जब तक है तब तक वो किसी नॉर्मल सरकारी किसी जेल के अंदर नहीं जाएंगे, बल्कि जो यहाँ पर वो भी हैं वहीं पर ही उनको रखा जाएगा। अच्छा। और इमरान खान साहब का यानी इस वक्त तक जब अगर केस पे वो आ जाते हैं तो मुमकिन है उनको भी मिलिट्री कस्टडी में ले लिया जाए, क्योंकि उनका मामला मिलिट्री कोर्ट में चलेगा। और उनको खाली इमरान खान का नहीं बल्कि उनके अलावा भी बहुत से लोग हैं जो लोग इस मामले के अंदर शामिल हैं, उनका भी जो मामला है वो मिलिट्री कोर्ट्स में चलेगा, क्योंकि ये एक मुनज़्ज़म साजिश थी, रियासत पाकिस्तान के ऊपर हमला था। और इसमें अगर कामयाबी हो जाती तो फैज़ हमीद क्या चाहते थे? वो चाहते थे कि एक तो बगावत हो जाए, आसिम मुनीर जो है वो आर्मी चीफ ना रहें। उनकी ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब दोबारा इक़्तिदार में आए और दोबारा उनको DG ISI लगा दें, या
کوئی ایسی طاقتور پوزیشن پہ لگا دیں تاکہ وہ ایک بار پھر پاکستان کے طاقتور ترین شخصیت بن جائے. وہ ان کا جو عزائم تھے وہ عزائم جو عمران خان کی اور فیض حمید کے وہ یہی تھے کہ ہم جناب تختہ الٹ دیں فیلڈ مارشل کا اور موجودہ گورنمنٹ آف دا ڈے کا. تو یہی ان کا بیسکلی مین ایجنڈا تھا. اچھا دوسری چیز حسن جو سرفیس ہو رہی ہے وہ پی ٹی آئی کا رسپانس ہو رہی ہے. پی ٹی آئی نے خود کو اس وقت جو ہے وہ ڈسٹینس کر لیا, دے ڈسٹینس دیم سیلز فرام فیض حمید کیس, جس پر جو ہے شفیع جان نے کہا جی ملٹری کورٹ کا جو ہے ہونا چاہیے, ہم اس کا خیر مقدم کہہ دیتے ہیں. تو یہ تھا کہ دیا سفیل افریدی نے کہا وہ ایک ادارے کا تھے, آفیسر تھے, جو ہوا وہ ان کا اندرونی میٹر ہے. اب اس پر بھی دو نیریٹو بن رہے ہیں. ایک نیریٹو تو یہ بن رہا ہے کہ پی ٹی آئی خود کو ڈسٹینس اس لیے کر رہی ہے کہ کل کو جو ہے فیض حمید کو پی ٹی آئی کے خلاف استعمال کیا جائے گا, اور دوسری طرف یہ بھی بن رہے کہ فیض حمید خود ان کے خلاف ہو جائیں گے, تو اس وجہ سے بھی اپنے آپ کو ڈسٹینس کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ 9 مئی سے کس طریقے سے خود کو ڈسٹینس کر سکتی ہے تحریک انصاف. 9 مئی فیض حمید نے پلان کیا تھا, فیض حمید کی کوارڈینیشن تھی, لیکن ایگزیکیوٹ کرنے والے تحریک انصاف کے لوگ تھے, ایگزیکیوٹ کرنے والی تحریک انصاف تھی, اس کا بانی چیئرمین تھا. اس معاملے کے اندر اور کوئی آ سکتا ہے نہیں آ سکتا. 9 مئی کے اندر بشرا بیگم کے آنے کے امکانات موجود ہیں. بشرا بیگم بھی اس کے اندر آ سکتی ہیں 9 مئی کے واقعات جو ہوئے ہیں. ایک چیز تو یہ بتا دوں میں آپ کو. دوسرا یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن ہے پی ٹی آئی کی, جو کہتے ہیں کہ یہ ادارے نے اپنے بندے کو سزا دی ہے تو ہم اس پر یہی کومنٹ کریں گے. اچھی بات ہے, آپ یہی کومنٹ کریں, یہی کومنٹ آپ کو کرنا بنتا ہے. لیکن جب عمران خان صاحب بھی اس معاملے کے اندر آئیں گے تو پھر آپ تب بھی آپ یہی کومنٹ کریں, کیونکہ یہ معاملہ واقعی ادارے کا انٹرنل ایشو ہے کہ ادارے کے اوپر ایک منظم حملہ ہوا, ادارے کے حوالے سے ایک سازش کی گئی. تو جو سازش ہوئی ہے تو جتنے بھی سازشی عناصر ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے, کیونکہ یہ فوج پی ٹی آئی کی بھی فوج ہے. بالکل, یہ پی ٹی آئی کی ہر پاکستانی کی فوج ہے, اور اس ہر پاکستانی کی فوج کے اندر بغاوت کرانے کی جو سازش تھی یا اس کے اوپر ایک منظم حملہ تھا, اس حملے کے میں جو بھی شخص ملوث ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے. جی اچھا, باہر بیٹھے ہوئے کچھ یوٹیوبرز ہیں, آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتی ہوں, جنہیں محسن نقوی آج کل پاکستان لانے کی بھی بھرپور کوششیں کر رہے ہیں. ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی فیض حمید کو آرمی چیف کی طرف سے معاف کر دیا جائے گا یا ان کی سزا میں کوئی کمی کر دی جائے گی, کیونکہ فیض حمید کے پاس بھی کچھ آڈیو ویڈیوز ہیں جو باہر پڑی ہوئی ہیں, وہ ریلیز کر دی جائیں گی, تو پھر ایک اور پنڈورا باکس کھل جائے گا. یہ ان کی آج تک وہ بات سچی ہوئی ہے جو وہ لوگ باتیں کرتے ہیں؟ اچھا, کوئی ایسی بات بتا دیں آج تک ایک بات انہوں نے کی ہو. وہ تو کب سے جناب کپتان آ رہا ہے, کپتان جناب جیل ٹوٹنے والی ہے, وہ نکل رہا ہے, سسٹم مفلوج ہو گیا ہے, سسٹم گھٹنوں پر آ گیا ہے. کپتان کا جناب بڑا اقدام, ایک اور بڑا اقدام جب وہ حکومت میں تھے, پھر جناب وہ جھک نہیں رہا, وہ ڈٹ گیا ہے. اچھا وہ جناب سزا اس کو ہوگی تو وہ ڈٹ گیا ہے, اس کو پرواہ نہیں ہے. یہ پورے ریاست کو جو ہے وہ پورے سسٹم کا باپ ہے عمران خان. وہ اللہ کے بندو, اس کو یہ پھانسی کے پھندے پر تختہ زار کے اوپر پہنچا کر کہیں گے کہ او ہو عمران خان مر گیا ہے. یہ ان کی باتیں سن رہی ہو آپ ان کی باتیں سن رہی ہو. کیا لوگ ہیں یار, یہ اپنی ویوز کے چکر میں ہر قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں, ان کی باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیتے. کچھ بھی نہیں ہے جی. اچھا ہاں, عمران خان جو ہے وہ انہوں نے جو کیا ہے, جو فصل بوئی ہے وہی کاٹیں گے, اور کیا کریں گے. صحیح ہے. اچھا جناب سہیل آفریدی نے میڈیا ٹاک کی ہے, میڈیا ٹاک میں جہاں پہ انہوں نے فیض حمید والے کیس پہ اپنا موقف دیا تھا, وہاں پہ جو ہے وہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مذاکرات کے جو اختیارات ہیں وہ محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس کے پاس ہیں, تو اس کو بھی میڈیا کہہ رہا ہے کہ جیسے وہ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے بھی کچھ شو کیا ہے اپنا کوئی انٹرسٹ کے مذاکرات ہونے چاہیے. کوئی اچھا ایک تاثر کچھ لوگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ پہلے تاثر دیا کہ وہ مزاحمت کریں گے. اب وہ مزاحمت سے تھوڑے سے پیچھے 2 قدم ہٹ رہے ہیں, کیونکہ ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ جو ریاست پاکستان ہے وہ بہت طاقتور ہے, اور وہ بیانات کی حد تک تو رہیں گے لیکن عملی طور کے اوپر وہ کچھ کر نہیں رہے. لیکن کیا ان کی کوئی ڈیل ہو چکی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ؟ تو ایسا کوئی کچھ بھی نہیں ہے. اچھا ہاں, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن, ایک ان اے سینس کہ جناب آپ جب چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں صوبے کے تو آپ کو تھوڑا بہت جو ہے نا وہ رابطہ رکھنا پڑتا ہے, اس لیول تک معاملہ ہے, اس سے زیادہ معاملہ نہیں ہے. اور اگر وہ بیہیو کریں گے تو سروائیو کر سکتے ہیں, اگر بیہیو نہیں کریں گے تو ان کو مکھن میں سے بال کی طرح اٹھا کے باہر پھینکا جا سکتا ہے. یہ یعنی دنوں کے اندر یہ چیز پاسبل ہے. تو لہٰذا وہ بھی اتنا یعنی کریز سے باہر نکل کر جارحانہ اننگ نہیں کھیلنا چاہ رہا سہیل آفریدی, جس کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ہی از ہینڈ ان کلب ود اسٹیبلشمنٹ. ایسی کوئی بات نہیں ہے.
ऐसी कोई बात नहीं, जो खबरें दे रहे हैं वो हवाई फायरिंग कर रहे हैं। लेकिन अगर मुज़ाकराती कोई राह हमवार होती है, चाहे सुहेल आफरीदी के थ्रू होती है, तो सुहेल आफरीदी का ना मैंडेट है, ना सुहेल आफरीदी को इस मामले के ऊपर कोई ना कोई शख्स जो है ना वो पेशकश कर रहा है। अच्छा। ये इशू जो है वो सुहेल आफरीदी की पे स्केल से ऊपर का मामला है। सुहेल आफरीदी साहब की पे स्केल के अंदर जो चीजें हैं उसमें ये मुज़ाकरात वाली, ये नेगोशिएशंस वाली बात जो है वो उनसे बहुत ऊपर की बात है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है मेरा। कल हमने जो है वो नॉर्वे सफीर वाली खबर पे बात की थी, ईमान मिज़ारी उन्होंने रिसीव किया, तो पाकिस्तान की दफ्तर खारजा की तरफ से उनको डीमैश कर दिया गया है। तो इस पर जो है ईमान मिज़ारी ने कहा कि ओपन कोर्ट है, कोई भी आ सकता है, कोई भी जो है प्रोसीडिंग को सुन सकता है, इससे इन्फ्लुएंस होने वाले कुछ कोई मामला नहीं है। आप क्या कहते हैं इस पर? ठीक है जी, जो उन्होंने कह दिया दफ्तर खारजा ने जो करना था वो कर दिया, बुला दिया, कह दिया। अब उनके कहने से क्या फर्क पड़ता है? आपने जो कहा, आपने तो आज भी सिस्टम के साथ तारीख पर तारीख खेल रही हैं और बड़ा एफिशिएंटली खेल रही हैं, बड़ा इफेक्टिवली खेल रही हैं, और वो तारीख पर तारीख इतना खेल चुकी हैं कि वो नई तारीख रकम कर चुकी हैं। लेकिन फिर भी जितनी तारीखें मर्जी डलवा लें, जितनी तारीख पर तारीख खेल लें, होने को कौन टाल सकता है? जो होना है वो होकर रहेगा। शेर अफजल मरवत साहब किसी किस्म की उनके लिए सहूलतकारी फराहम करने की कोशिश अटेम्प्ट्स कर रहे हैं। अच्छा, लेकिन होने को कौन टाल सकता है? किस हैसियत में? उनके वकील की हैसियत से। ओके, थैंक यू वेरी मच।